अस्सलाम वालेकुम। दिन भर की अहम तरीन खबरें, तबसरे और उनके तज़ियात के साथ मैं हूँ कामरान खान। आज के प्रोग्राम में आप देखेंगे बलूचिस्तान में रिकॉर्डिक के मुकाम पर 500 अरब डॉलर के सोने और तांबे के ज़खायर हैं। पाकिस्तान की किस्मत बदल सकती है, लेकिन कोशिश ये हो रही है कि इन ज़खायर का अक्सर इख्तियार किसी गैर मुल्की कंपनी को मुंतकिल कर दिया जाए। ब्रेक और उसके बाद हम आपको बताएंगे पाकिस्तान के बलूचिस्तान के इलाके रिकोडिक में 500 अरब डॉलर के सोने और तांबे के ज़खायर हैं। पाकिस्तान ही अगर इनको इस्तेमाल करे सिर्फ अपनी मईशत को बेहतर बनाने के लिए तो किस्मत बदल सकती है, लेकिन कुछ हुकूमती हल्कों की कोशिश है कि इसके कुल्ली इख्तियार या जुज़वी इख्तियार एक कैनेडियन कंपनी के हवाले कर दिया जाए। इसके बदले क्या हासिल किया जाए ये फिलहाल पता नहीं है, लेकिन इसका अहवाल हम आपको सुनाएंगे कमर्शियल ब्रेक के बाद। पाकिस्तानी मईशत के तमाम दलदर दूर हो सकते हैं, मईशत का रुख बदला जा सकता है, पाकिस्तान के हालात बेहतर हो सकते हैं। सिर्फ चाहिए हुकूमत की, हुक्मरानों की खुलूस नियती और साफ विल और करप्शन से पाक एक हुकूमती निज़ाम। पाकिस्तान के अंदर रिसोर्सेज भी हैं और ज़राए भी। इसी किस्म का एक ज़रिया रिसोर्स जो पाकिस्तान के सामने है वो बलूचिस्तान के मकाम रिकोडिक पे मौजूद है, जहाँ पर दुनिया के तांबे के सबसे बड़े ज़खायर दरियाफ्त हो चुके हैं और उसके साथ सोने के भी बहुत बड़े ज़खायर हैं। तकरीबन 500 अरब डॉलर के ज़खायर हैं एक मुतात अंदाजे के मुताबिक, लेकिन हुकूमती हल्कों की कोशिश है, चंद हुकूमती बाअसर हल्के चाहते हैं कि इन ज़राए के हुकूक या जुज़वी हुकूक उस कंपनी के हवाले कर दिए जाए जिसे इब्तदाई तौर पे यहाँ पर काम करने की इजाज़त दी थी। टीडियान कॉपर कॉरपोरेशन एक कैनेडियन कंपनी को इसके इख्तियारात देने के लिए हुकूमती कोशिश जारी है। पाकिस्तान के ये असासे, पाकिस्तान के अनमोल कीमती असासे, इनको मुंतकिल करने की हुकूमती कोशिश है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसके सामने आ गई है, जिसके सामने एक पटिशन दायर की गई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अब इस मामले की तहकीकात भी कर रही है और समाअत भी कर रही है। गो कि हुकूमत ने कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने वफाकी हुकूमत और बलूचिस्तान की हुकूमत ने अपना जवाब दाखिल नहीं कराया। इस असासे के बारे में और इस कीमती खजाने के बारे में अहम तरीन मालूमात जो हम आपके साथ शेयर कर सकते हैं। टीडियान कॉपर कंपनी इस पे काम कर रही है। इसने अपने शेयर होल्डर्स को मुत्तला किया था 2 साल कबल के रिकोडिक मंसूबे में इसके 37.5% हिस्से हैं, जिससे 1 करोड़ 70 लाख सोना, 1 करोड़ 70 लाख औंस सोना और तकरीबन 9 अरब किलो तांबे के ज़खायर का फायदा होगा। ये इस कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को बताया था। इसी अंदाजे की बुनियाद पर यह कहा जा सकता है कि रिकोडिक में इस वक्त सोने के 4 करोड़ औंस जबकि तांबे के तकरीबन 23 अरब किलोग्राम के ज़खायर मौजूद हैं। जी हाँ, रिकोडिक में सोने के 4 करोड़ औंस और जबकि तांबे के तकरीबन 25 किलो अरब ज़खायर मौजूद है, 25 अरब किलोग्राम के ज़खायर मौजूद हैं। रिकोडिक में मौजूद सोने और तांबे के ज़खायर की आलमी मार्केट में मालियत तकरीबन 500 अरब रुपए है। इस मामले की इब्तिदा शुरू हुई है तकरीबन 1994 में, जब रिकोडिक मंसूबा एक ऑस्ट्रेलवी कंपनी BHP को तफवीज़ किया गया। सन 2000 तक BHP की जानिब से मंसूबे पर कोई खातिर ख्वाह अमल नहीं हुआ। 2004 में खामोशी ने BHP ने कानकुनी में कोई तजुर्बा न रखने वाली टीडियन कॉपर कंपनी को रिकोडिक मंसूबे के हकूक फरोख्त कर दिए और हुकूमत पाकिस्तान खामोश तमाशाई बनी रही। ये इब्तिदा हुई है इस स्कैंडल की। रिकोडिक के इलाके को हुकूमत पाकिस्तान ने एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन भी करार दे दिया। हैरानकुन बात है कि BHP की नाकामी के बाद हुकूमत पाकिस्तान और बलूचिस्तान की सूबाई हुकूमत नई आलमी पेशकशों पर तवज्जो देने के बजाय उसने एक नई लाइसेंस कंपनी को लाइसेंस देने पर रजामंदी का इजहार किया। टीडियान कॉपर कंपनी को दिए गए लाइसेंस में कंपनी के तकनीकी और मालियाती उमूर को नजरअंदाज किया गया, क्योंकि यह बिल्कुल एक नई कंपनी थी, लेकिन पाकिस्तान ने इसकी तरफ तवज्जो नहीं दी। TTC ने रिकोडिक मंसूबे के लिए ऑस्ट्रेलिया स्टॉक एक्सचेंज से सरमाया हासिल किया, जबकि लाइसेंस देते वक्त कमेटी की माली हैसियत की कोई जांच नहीं की गई थी, यानी कि यहाँ के ज़खायर को दिखा के इस कंपनी ने अपने लिए सरमाया जमा किया। एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन करार दिए जाने की वजह से रिकोडिक मंसूबा हुकूमती मालियाती इदारों की ऑडिट से बच गया और स्टेट बैंक को मुत्तला किए बगैर ही पाकिस्तान से बैरून मुल्क फंड भेजने की पाबंदी भी खत्म हो गई थी। पिछले 6 माह से पस मंजर में खुफिया इकदाम किए जा रहे हैं कि रिकोडिक कानकिनी के हुकूक नेतियान कॉपर कंपनी को तफवीज़ किए जाएं। इसके जरिए दुनिया में तांबे के सबसे बड़े और सोने के बेशबहा ज़खायर का कंट्रोल पाकिस्तान के बजाय एक बैरूनी कंपनी के पास चला जाएगा। कौमी सलामती के इदारों ने इस मामले में मुदाखलत की है और न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी ने रिकोडिक को कलीदी कौमी असासा करार दे दिया है। डॉक्टर सबर मुबारकबंद पाकिस्तान के नामवर, मुमताज और
انمول سائنسداں کے مطابق پاکستانی سائنسداں انجینئر اور محنت کا سونے اور تانبے کے وسیع ذخائر کشید کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں اور یہ تمام عمل مقامی طور پر کیا جا سکتا ہے۔ سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی گئی ہے تاکہ وفاقی اور صوبائی حکومتوں کو کان کنی کا لائسنس TCC ٹیڈیان کاپر کمپنی کو دینے سے روکا جائے۔ حکومت پاکستان اور بلوچستان کی صوبائی حکومت نے عدالت میں اب تک کوئی جواب داخل نہیں کرایا ہے۔ یہ ہے وہ معاملہ جس کے ذریعے پاکستان کے 500 ارب ڈالر کے سونے اور تانبے کے ذخائر ایک غیر ملکی کمپنی کو تفویض کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ اب یہ معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہے اور سپریم کورٹ آف پاکستان ہی پاکستان کے اس انمول بیش بہا اثاثے کو غیر ملک میں منتقل ہونے سے روک سکتا ہے یا بچا سکتا ہے۔ اس سے پہلے پاکستان کے قومی سلامتی اداروں نے اسے پاکستان کا کلیدی قومی اثاثہ قرار دیا ہے اور اسی وجہ سے پاکستان کے قومی سلامتی اداروں کی دلچسپی کی وجہ سے ڈاکٹر سمر مبارک مند اور ان کے دوسرے انجینئر ساتھیوں کی حوصلہ افزائی ہوئی ہے کہ وہ اس معاملے میں پاکستان کی اہمیت کو اور پاکستان کی صلاحیت کو اجاگر کر سکے کہ یہ کام پاکستان خود بھی کر سکتا ہے اور ان اثاثوں کو کسی غیر ملکی کمپنی کو منتقل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس چیز کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں پہنچایا پاکستان کے ممتاز نامور سینئر صحافی جناب رضا کاظم نے، جو کہ اس معاملے کو پچھلے 6 سال سے لے کے چل رہے ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ لاہور میں موجود ہیں۔ بہت بہت شکریہ رضا کاظم صاحب، اس کی اہمیت اور آپ کا یہ فیصلہ کہ آپ اس کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں لے کے جائیں، اس کے بارے میں ہمارے ناظرین کو کچھ بتائیے۔ جی کامران، آپ نے جو کچھ کہا میں نے غور سے سنا ہے، ساری باتیں آپ کی صحیح ہیں، میں تصدیق کرتا ہوں۔ حالانکہ شروعات اس سارے بات کی آپ کے مضمون سے ہوئی تھی جو آپ نے 2004 میں ڈیلی نیوز میں لکھا تھا 26 مئی کو، لیکن اس کے بعد سے میں بھی اس پر محنت کرتا رہا ہوں متواتر کافی عرصے سے۔ میں آپ سے عرض کروں کہ آج بھی میرا اندازہ یہ ہے کہ مجھے جو اہم حقائق ہے اس معاملے کے وہ مشکل سے 1/3 مجھے معلوم ہو سکے ہیں، باقی خفیہ وہ صیغہ راز میں ہیں کمپنی کے پاس، بلوچستان گورنمنٹ کے پاس اور پاکستان سینٹرل گورنمنٹ کے پاس۔ ان لوگوں نے ان میں سے کوئی حقائق پبلک کے سامنے نہیں رکھے ہیں۔ کچھ کاغذات انہوں نے سپریم کورٹ میں پچھلے دسمبر میں 1 مہینہ ہوا داخل کیے پہلی مرتبہ، ان سے کچھ جو میری معلومات میں اضافہ ہوا ہے، موٹی موٹی باتیں میں عرض کر دیتا ہوں آپ سے۔ پہلی بات تو یہ کہ ان کے ڈاکٹر مبارک مند صاحب کا بیان ہے کہ وہ جو ان کی فیزیبلٹی رپورٹ TCC کی جو انہوں نے پاکستان گورنمنٹ کو دی، اس سے انہوں نے یہ بیان دیا ہے کہ $273 بلین کے ذخائر موجود ہیں۔ اس چھوٹے سے حصے میں ریکوڈک کا 1/3 حصہ EL5، یہ میں عرض کر دوں کہ 3 حصے ریکوڈک میں ہیں، EL5 EL6 اور EL8۔ یہ EL5 کے ایک چھوٹے سے حصے میں جو ذخائر ہیں وہ ان کی اپنی رپورٹ کے مطابق جو مبارک مند صاحب نے بتایا ہے $273 بلین کے ہیں۔ اس کے علاوہ رئیسانی صاحب کا بیان ہے کہ $1 ٹریلین کے ذخائر ہیں EL5 میں۔ اس کے علاوہ میں آپ سے یہ عرض کر سکتا ہوں کہ جو EL6 اور EL8 کو بھی بلوچستان گورنمنٹ نے ان کی تحویل میں دے دیا TCC کے، اس کے ذخائر اس سے بھی زیادہ ہیں۔ میرے خیال میں کامران، آپ جو پاکستان کو کی جو ملکیت ہے، جو سونے کے ذخائر اور تانبے کے ذخائر، وہ ضرور $3 ٹریلین، 1 ٹریلین آپ یاد رکھیے کہ 1000 بلین کا ہوتا ہے، تو کم از کم $3 ٹریلین سے زیادہ کے ذخائر یہاں موجود ہیں۔ اس وقت فوری مسئلہ جو ہے وہ $273 بلین کے ذخائر کا ہے، جو چھوٹے سے حصے سے شروع کرنا چاہتے ہیں یہ لوگ۔ بہت بہت شکریہ جناب رضا کاظم، ہمارے ساتھ تھے، تفصیل سے ہمیں بتا رہے تھے۔ آپ نے اندازہ لگایا کہ یہ ذخائر $1 خرب کے بھی ہو سکتے ہیں، بلکہ اگر مکمل طور پہ ان کا صحیح طور پہ اندازہ لگایا جائے تو یہ $3 خرب کے ذخائر ہیں۔ پاکستان کی حکومت کی تیاری یہ ہے کہ منتقل کر دیا جائے اس کا بڑا حصہ اس کمپنی کو جس کا نام ہے ٹیڈیان کاپر کمپنی، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے یہ کیس ہے۔ پاکستان کے قومی سلامتی اداروں نے بھی اس کو پاکستان کا کلیدی قومی اثاثہ قرار دے دیا ہے۔